सल्जूकों के अरूज की इस नई एपिसोड में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, हमारी पिछली किस्त के आखिर में आपने सांजार के हुसूसी बहादुरों को देखा जो कि माल गाड़ी चलाने वाले बातनी को पकड़ लेते हैं और इससे ये भी उगलवा लेते हैं कि बातनी दाइये आला के हुक्म पर धमाका हेज मवाद फटेगा। और दोस्तों, हमारी आज की इस किस्त की शुरुआत रुस्तम के काफिले से होती है जो कि बारूदी ड्रमों वाली माल गाड़ी लेकर सैयदुना के बताए हुए मकाम की तरफ जा रहा होता है। लेकिन आगे इनके रास्ते में सल्जूक मुहाफिज पहरे पर मौजूद होते हैं और रास्ता बंद करके खड़े होते हैं। दोस्तों, सल्जूक मुहाफिजों को देखकर रुस्तम अपने साथी से कहता है, तुम्हें होशियार रहना होगा और सिपाहियों के लिए कोई चीज तैयार रखो। इतने में दोस्तों सल्जूक मुहाफिज आवाज लगाता है, रुक जाओ, हम तुम्हारी तलाशी लेंगे। रुस्तम अपने कारवान को रोकता है जबकि सल्जूक मुहाफिज कहता है, तुम्हारी गाड़ी में क्या है? रुस्तम कहता है, अंगूर की ताजा शराब। फिर दोस्तों सल्जूक मुहाफिज अपने फौजी को इशारा करता है और सल्जूक फौजी फौरन माल गाड़ी का जायजा लेता है। लेकिन दोस्तों जैसे ही सल्जूक मुहाफिज माल गाड़ी के ऊपर पड़ा हुआ कपड़ा उतारते हैं तो इस दौरान इन्हें इंतहाई सख्त बू महसूस होती है जो कि इनके दिमागों में चढ़ जाती है। सारे सल्जूक मुहाफिज खांसने लगते हैं जबकि रुस्तम फिर कहता है, अंगूर की शराब की बू बहुत तेज है, ये इसकी तेज बू की वजह से है। सल्जूक मुहाफिज कहता है, इस मौसम में तो शराब कहीं भी नहीं जाती है, लेकिन तुमने इस शराब को कहां से निकाला है? रुस्तम फिदाई कहता है, कसम से हम ये तब ही देते हैं जब ये हमसे मांगी जाती है मोहतरम। सल्जूक कमांडर अपने सिपाहियों से कहता है, उतारो इन सब को, हम एक एक करके आखिर तक सबकी तलाशी लेंगे। सल्जूक मुहाफिज फिर अपने मुंह को ढांप कर माल गाड़ी का सामान उतारने लगते हैं। लेकिन रुस्तम कहता है, मोहतरम जनाब, हमारे लिए इसको मुकर्ररा वक्त पर पहुंचाना बहुत जरूरी है। इसके मालिकों ने इसे महल में तलब किया है, अगर आपने देर कर दी तो आप भी सजावार ठहरेंगे। सल्जूक कमांडर ये सुनकर डर जाता है और अपने सिपाहियों से कहता है, ठीक है, इसे जाने दो। रुस्तम ये सुनकर मुतमईन हो जाता है और मुस्कुराता है जबकि सल्जूक सिपा सालार अपने मुहाफिजों से कहता है, रास्ता खोल दो ताकि ये गुजर सके। फिर सल्जूक मुहाफिज रास्ता खोल देते हैं जबकि रुस्तम खुशी से मुस्कुराता हुआ अपने फिदाई से कहता है, खुशकिस्मती से हम तैयार होकर आए थे। जिस वक्त आपने शराब की बू को तेल की बू में शामिल किया तो धमाका हेज मवाद को वो देख नहीं पाए। फिदाई मुस्कुराता है जबकि रुस्तम कहता है, अब हम इससे लुत्फ अंदोज होंगे और जहन्नम के वक्त का इंतजार करेंगे। रुस्तम मजीद तेजी से अपनी माल गाड़ी को दौड़ाता जाता है जबकि फिर दोस्तों दूसरी जानब सांजार और इसके सिपाही दिखाए जाते हैं जो कि साबित फिदाई पर तशद्दुद करके इससे बातनी दाइये आला के मुतल्लिक जानने की कोशिश कर रहे होते हैं। सांजार फिर कहता है, कहो तुम्हारा नया दाइये आला सरदार कौन है? साबित इस वक्त खून से तर होता है और कहता है, मैं नहीं जानता, और अगर मैं जानता भी होता तो भी कुछ ना बोलता। सांजार फौरन दोबारा एक जोरदार मुक्का साबित को मारता है और कहता है, वो धमाका हेज मवाद हरगिज नहीं फटेगा। जो कुछ भी तुम जानते हो खास तौर पर नए सरबराह के बारे में बताओ हमें। साबित कहता है, मैंने इसका चेहरा नहीं देखा, यहाँ तक कि मैं नहीं जानता, लेकिन उसने अपने लिए लोहे का एक हथियार बना रखा है जो वो अपने चेहरे पर मास्क के तौर पर लगाता है। दोस्तों फिर सांजार एक और मुक्का साबित फिदाई को मारता है और इससे साबित बेहोश हो जाता है। फिर आइदोगदो सिपाही कहता है, सांजार ये अब कुछ भी नहीं बता सकेगा, अब हम इससे और कुछ भी नहीं उगलवा सकते। फिर बालाबन सिपाही कहता है, हम इस आदमी को कैसे हासिल करेंगे? सांजार कहता है, ये मालूमात खास तौर पर इस बारे में जो इसने अपने चेहरे पर खोल चढ़ा रखा है
یہ بہت اہم ہے، یہ ہمارے کام میں ہمیں فائدہ دیں گی، لیکن اس کے لیے بڑا کھیل ترتیب دینا ہوگا۔ ہمیں اب جلدی سے محل پہنچنا ہوگا۔ پھر دوستو سارے خصوصی سپاہی یہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں، جبکہ پھر شام میں سلجوق محل دکھایا جاتا ہے جہاں سانجار محل میں داخل ہوتا ہے، لیکن راستے میں سانجار کو حسن صباح ٹکراتا ہے اور خوش آمدید کہتا ہے۔ حسن صباح کہتا ہے تم محل میں طوفان کی طرح آتے جاتے رہتے ہو، اللہ نہ کرے لیکن کہیں سلطنت پر کوئی مصیبت تو نہیں آ پڑی؟ سانجار کہتا ہے یہ بھی کوئی سوال ہے کیا، سلطنت پر کبھی مصیبتیں آنا بند نہیں ہوتی ہیں۔ حسن صباح پھر کہتا ہے میرا مطلب تھا کہ اتنی تیزی کی کیا وجہ ہے؟ سانجار کہتا ہے اگر جلد از جلد خبر پہنچانے والے دیر کرنے لگیں تو ہمیں جو جلدی کرنی پڑے ہم وہ کرتے ہیں۔ خوش نصیبی سے ہمیں بہت اہم معلومات حاصل ہوئی ہیں اور ہم اس مصیبت سے نکل جائیں گے اور محل میں اپنی ذمہ داریاں پوری نہ کرنے والوں کو بہت جلد سزا دیں گے۔ دوستو یہ کہہ کر سانجار سلطان کے پاس روانہ ہو جاتا ہے، جبکہ حسن صباح پریشانی کے ساتھ کہتا ہے جو بھی ہو رستم دھماکہ خیز مواد حاصل کر چکا ہوگا، تم جو چاہے کر سکتے ہو وہ کر گزرو، لیکن اس جہنم سے تم نجات نہیں پا سکو گے۔ پھر دوستو دوسری جانب گیوہر خاتون تورنا خاتون کو لے کر خاتون اول سیفریہ خاتون کے کمرے میں آتی ہیں۔ اس وقت ایلچن خاتون اور بورچک خاتون بھی یہیں پر موجود ہوتی ہیں، جبکہ گیوہر خاتون تورنا خاتون سے کہتی ہیں ہمیں تمہیں اتنے بوجھ کے ساتھ اس طرح یہاں پر بلانا پڑا ہے، مگر ہم بتا چکے ہیں کہ ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ احسان کے آنے سے پہلے سیفریہ خاتون کو آپ مکمل طور پر دیکھ لیں۔ تورنا خاتون کہتی ہیں آپ نے اچھا کیا ہے۔ پھر دوستو تورنا خاتون سیفریہ خاتون کی نبض دیکھتی ہیں اور کہتی ہیں نبض ہلکی ہے۔ تورنا خاتون پھر سیفریہ خاتون کی آنکھیں دیکھتی ہیں اور کہتی ہیں ان کی آنکھیں خون رنگ کی ہو چکی ہیں، آنکھوں میں روشنی باقی نہیں رہی ہے، ایسا لگتا ہے کہ انہیں گہری نیند کی طرف دھکیلا گیا ہے۔ یہ عام مرض نہیں ہے، کوئی بہت ہی طاقتور چیز سیفریہ خاتون کے ذہن پر سوار ہو چکی ہے۔ دوستو ایلچن خاتون اور گیوہر خاتون یہ سن کر چونک جاتی ہیں، جبکہ تورنا خاتون کہتی ہیں عجیب بات ہے کہ محل کی طبیبہ اس بات کو نہیں سمجھ سکی۔ پھر دوستو تورنا خاتون حیرانگی کے ساتھ ایلچن خاتون کو کہتی ہیں آپ نے درست کہا تھا، کسی نے ان کو بیمار کیا ہے اور وہ جو کوئی بھی ہے اس نے محل کے طبیبوں کو دھمکا کر رکھا ہوا ہے۔ ایلچن خاتون کہتی ہیں کوئی بھی غداری ہمیشہ تک باقی نہیں رہ سکتی، غدار اپنا پتہ خود بتاتا ہے۔ گیوہر خاتون کو جیسے یہ سن کر ایک دھچکا لگتا ہے، جبکہ تورنا خاتون کہتی ہیں میں ان کا علاج کروں گی، تب ہی میں کسی یقینی نتیجے تک پہنچ سکتی ہوں۔ گیوہر خاتون کہتی ہیں محل کے طبیب خانے میں سب کچھ موجود ہے، میں مناسب وقت پر آپ کو وہاں پر لے جاؤں گی اور آپ علاج تیار کر سکتی ہیں۔ اتنے میں دوستو گیوہر خاتون کمرے کا دروازہ کھولتی ہیں اور انہیں کمرے کے باہر تیرکن خاتون اسی طرف آتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ اس دوران سب ہی خواتین تیرکن خاتون کے متعلق سن کر چونک جاتی ہیں، جبکہ باہر سے تیرکن خاتون کی آواز آتی ہے آج سیفریہ خاتون کے پاس کون کون آیا تھا؟ ایک خادمہ جواب دیتی ہے احسن، اور ایک مددگار گیا تھا اور ایک طبیبہ خاتون گئی تھی، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں گیا تھا۔ تیرکن خاتون پھر مطمئن ہو کر یہاں سے چلی جاتی ہیں، جبکہ گیوہر خاتون یہ دیکھ کر مطمئن ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں تیرکن خاتون جا چکی ہیں، اب ہم آرام سے باہر نکل سکتے ہیں۔ پھر دوستو تورنا خاتون اور ایلچن خاتون فوراً گیوہر خاتون کے ہمراہ یہاں سے روانہ ہو جاتی ہیں اور دوستو یہی ہماری آج کی اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔